बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद साफ़ी हज़रात, सबसे पहले लेट आने की माजरत, क्योंकि हालात कुछ इस तरह हैं कि आप लोगों का भी वक्त कीमती है, हमारे तो वक्त की कोई कीमत ही नहीं। मौजूद साफ़ी हज़रात, जैसे कि आपको मालूम है, मुल्क में जनरल इलेक्शन के ऐलान होने के बाद सियासी सरगर्मियां जिस अंदाज में शुरू होनी थी उस अंदाज में तो शुरू हो नहीं पाई, लेकिन मुल्क में जमहूरी और जमहूरी इदारों को इस्तेकाम बख्शने और जमहूरी प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए इलेक्शन और अवाम को ये हक दिया जाए कि वो अपने मनपसंद, चाहे उनका ताल्लुक किसी पॉलिटिकल पार्टी से उम्मीदवारों का या आज़ाद हैसियत से हो, उनका चुनाव करें। लेकिन ये भी अपनी जगह पर एक हकीकत है और ये मुल्क की बदकिस्मती रही है कि यहाँ पर जमहूरी इदारों को मजबूत करने के बजाय, जमहूरियत को इस्तेकाम पहुंचाने के बजाय यहाँ पर हमेशा गैर जमहूरी कुव्वतों ने जमहूरियत की बसात को हमेशा लपेटने की कोशिश की और अक्सर उस जमहूरियत की बसात को लपेटने में वो कामयाब भी रहे। उनके इस गैर आईनी और गैर जमहूरी इक़दाम पे ये भी अपनी इस मुल्क की एक तारीख रही है और हकीकत है कि उसमें हमारी डेमोक्रेटिक फोर्सेस या पॉलिटिकल पार्टियों का भी बहुत बड़ा एक अहम रोल रहा है, जिन्होंने अपने इक़्तिदार के उसूल के लिए उन्हीं गैर जमहूरी कुव्वतों के कंधों पर चढ़कर अपने बनाए हुए जमहूरी असूल की पामाली की है। 2018 का इलेक्शन फैजाबादी इलेक्शन था और 2024 का इलेक्शन फैसलाबादी इलेक्शन होगा। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने हर वक्त जमहूरी अंदाज में पॉलिटिकल स्ट्रगल के तहत बलूचिस्तान की हुकूक की जद्दोजहद की, सियासत की। उसकी पादाइश में हमें बहुत कुछ खोना पड़ा। कई साथी हमसे जुदा किए गए, हमारे साथियों को पाबंद सलासल किया गया। आज भी बीएनपी के कई साथी मिसिंग पर्सन की फहरिस्त में शामिल हैं। जनरल मुशर्रफ से लेकर आज दिन तक बीएनपी को कमजोर करने की इंतहा हद तक साजिशें और कोशिशें की गई। बीएनपी को तोड़ने और जमहूरी प्रोसेस में उसके सामने हर्डल्स पैदा किए गए, लेकिन हमने न कि सिर्फ जमहूरी अलम बल्कि बलूचिस्तान के कौमी जमहूरी हुकूक का अलम बुलंद रखा। हम पर दबाव डालने की कोशिशें की गई, हमारे साथियों को पार्टी से को छोड़ने की जो है धमकियां दी गई, उन पर दबाव डाला गया। हमारे पॉलिटिकल वर्करों को उनकी वफादारियां तब्दील करने के लिए कैरेट और स्टिक का सहारा लिया गया। मैं ये तो दावा नहीं कर सकता कि हमारे दोस्तों के पैरों में लर्जिश नहीं आई, लेकिन आज भी आप देखें, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी 2018 के इलेक्शन के नताइज को देखें और आज जिस अंदाज में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को पजीराई मिल रही है, उसका अंदाजा आप खुद
اسٹیبلشمنٹ ریاست کے اداروں میں نام لے کے کہوں گا, اگر آپ لکھ سکتے ہیں, آپ کے کیمرے دیکھ سکتے ہیں, ریاستی ادارے جس کو ISI کہا جاتا ہے, جس کو ملٹری انٹیلیجنس کہا جاتا ہے, جس کو کسی وقت لوگ خلائی مخلوق کہتے تھے, ان کی خواہشات کہ بلوچستان نیشنل پارٹی تابع نہیں ہوگی. بلوچستان نیشنل پارٹی بلوچستان کے جملہ حقوق, چاہے اس میں مسنگ پرسنس کا معاملہ ہو, بلوچستان میں انسانی حقوق کی پامالی کا مسئلہ ہو, بلوچستان میں جبری گمشدگیوں کا معاملہ ہو, ماروائے آئین اور عدالتوں کے بلوچستان کے لوگوں کا قتل عام کیا گیا ہو, یا بلوچستان کے لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق کے سے محرومی کے مسائل ہوں, بلوچستان نیشنل پارٹی روز اول سے اور آج دن تک اس پر قائم ہے. 2024 کے الیکشن کہا جاتا ہے اس کو الیکشن, لیکن میں اس کو بدترین سلیکشن کا نام دوں گا, جس کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. نامینیشن پیپر ہمارے ساتھیوں کے نیشنل اسمبلی سے ہمارے 14 اراکین کنٹیسٹنگ کے لیے انہوں نے نامینیشن پیپر جمع کیے, 35 صوبائی اسمبلیوں سے. اس میں سے جو مین ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں, بلا کسی وجہ کے, کسی کے جیب میں اگر بٹوا نہیں ہوا ہے تو اس کو بھی ریجیکٹ کر دو, کسی کی ٹوپی اگر تھوڑی ٹیڑھی رکھی ہوئی ہے اس کو بھی ریجیکٹ کر دو. اس طرح سے ہمارے جو مین کینڈیڈیٹ تھے ملک نصیر, میں تو ایسے بدناموں میں شامل ہوں, میں اپنے آپ کو مین تو نہیں کہوں گا, ملک نصیر, حاجی باسط, امن نواز, وحید لڑی, ابراہیم لڑی, نسیم جاوید ہزارہ, میر مقبول لیڈی, میر نظام بلوچ, ٹوٹل 12 ہمارے جو صوبائی اسمبلی سے کینڈیڈیٹ کو جو ہے انہوں نے آروز نے ریجیکٹ کیا ہے. آغا کلندر احمدی, اینے کے 3 ہیں, میرا نام ہے, حاجی باسط ہے. 4 جگہوں پہ میں نے کاغذات نامزدگی جمع کیے تھے, وڈ پروونشن, خوزار نیشنل, کلات نیشنل اور کوئٹہ سریاب کی جو سیٹ ہے. چاروں کی چاروں سے ہمیں جو ہے انہوں نے فارغ کر دیا. مختلف علاقوں میں اسی الیکشن جب سے, جس کو ہم نے کہا تھا انڈرٹیکر گورنمنٹ آئی ہے, اس نے مختلف علاقوں میں ہمارے دوستوں کے خلاف FIR کاٹنی شروع کر دی. احتجاج ہر کسی کا بنیادی آئینی اور جمہوری حق ہے, اور جب آپ ظلم و زیادتیاں کریں گے تو اس کے بدلے میں احتجاج تو لازم المظلوم ہے. اس احتجاج کی پادائش میں ہر ضلع میں کہیں پہ 25, کہیں پہ 12, کہیں پہ 10 ہمارے کارکنوں, ہمارے ضلعی قیادت یا مرکزی قیادت کے خلاف جو FIR درج کیے گئے. خود ساختہ یہاں پر پارٹیاں بنائی گئی. بلوچستان کو ہر دور میں ایک تجربہ گاہ بنا دیا گیا, مصنوعی قیادت بنائی گئی. چوزے تو سمجھتے ہیں آپ لوگوں نے, چوزے جو ہے نا, ان کو منظر عام پر لا کر ان کو بلوچستان کا وارث بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن وہ چوزا جو پر اٹھاتا ہے اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ دیسی مرغی ہے یا فارمی مرغی ہے, اور وہ فارم کہیں اور نہیں ہے, ہمارے اور آپ کے نزدیک ہے, جس میں اس طرح کی مصنوعی قیادت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.
اور پہلے بھی کی گئی، جس میں ان کو کئی بار ناکامیاں ہوئیں. ان کو سبق سیکھنا چاہیے، ان کو اپنے ان ناکام تجربوں سے سبق سیکھنا چاہیے. باقاعدہ سریاب کے علاقے میں اور مختلف علاقوں میں ایجنسیوں کے لوگ کہیں پہ وردیوں میں، کہیں سادہ وردیوں میں لوگوں کے دروازوں پر دستخط دے کر، نوک کر کر ان سے ان کی پارٹی ایفیلیشن معلوم کر رہے ہیں کہ آنے والے لوگ الیکشن میں آپ کس کو ووٹ دیں گے. کیا یہ سروے کیا جا رہا ہے؟ اور پھر ان کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نہیں، ہماری خواہش ہے کہ آپ اس عظیم شخصیت کو جو ہے ووٹ دیں. الیکشن کے مراحل ہوتے ہیں. پہلا مرحلہ ان کا نامینیشن پیپر، دوسرا مرحلہ الیکشن کمپین، تیسرا جو ہے کمپین پولنگ. یہ پہلے ہی مرحلے میں جو ہے انہوں نے اپنی اصلیت دکھا کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہاں پہ الیکشن نہیں ہو رہے بلوچستان میں. اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ایک ہی ہوا تھا 1970 کا، جس کے نتائج قبول نہ کرتے ہوئے بھی اقتدار عوامی تحریک کو دینے کے بجائے ملک توڑا. انہوں نے ملک کو دو لخت کیا، لیکن اقتدار سے جو ہے ہاتھ نہیں اٹھائے انہوں نے. وہ کہتے ہیں نا، جان جائے لیکن اقتدار نہ جائے، ملک جائے لیکن اقتدار نہ جائے. یہ اس ملک کی ریاست اور ریاست اداروں کی خمیر میں بس چکا ہے یہ چیزیں. اگر ان کو سلیکشن کرنی ہے، اگر ان کو اپنے من پسند لوگوں کو اسمبلیوں میں لانا ہے، تو پھر یہ دکھاوا کیوں؟ پھر یہ ناٹک، الیکشن کا ناٹک کیوں؟ نتائج آپ لوگوں نے تو پہلے طے کیے ہوئے ہیں اور ہمیں پتا ہے، بلوچستان نیشنل پارٹی کو یہ معلوم ہے کہ اس کو جو سزا دی جا رہی ہے 2018 کے الیکشن میں کامیاب ہونے کے بعد بلوچستان نیشنل پارٹی کی صوبائی یا قومی اسمبلیوں میں جو کارکردگی رہی ہے، جو سیاسی مسائل پر انہوں نے ان نکات کو اٹھایا، یہ بات ان کو ناگوار گزری. اور اس کی پادائش میں اس وقت دو پولیٹیکل پارٹیوں کے خلاف جو کریک ڈاؤن شروع ہے، ایک پی ٹی آئی اور یہاں پر بلوچستان نیشنل پارٹی. ہمارے لیے جمہوری اگر دروازے بند کیے گئے، ہم نے نواب اکبر خان بگٹی کی شہادت پر اسمبلیوں سے احتجاجاً استعفے بھی دیے. 2008 کے الیکشن میں جب تمام پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیوں نے الیکشن سے بائیکاٹ کا اعلان کیا، تو اسی احتیاط میں رہتے ہوئے ہم نے بھی بائیکاٹ کیا. لیکن 2013 میں جب ہم الیکشن میں آئے، ہمیں وہ نتائج نہیں ملے جس کی ہمیں ایکسپیکٹیشن تھی یا توقعات تھی. 2013 کے الیکشن کو مینیپولیٹ کیا گیا، مکران میں 2018 کے الیکشن کو مینیپولیٹ کیا گیا. پہلے ہی مرحلے میں انہوں نے جو ہے اپنے گیدڑ سنگیاں دکھانا شروع کر دی ہیں نامینیشن پیپر پر. ابھی تو الیکشن کا کیمپین جاری ہے. یار لوگوں نے تو پہلے سے ہی کیمپین شروع کر دی ہے اپنے من پسند لوگوں کو کامیاب کرنے کے لیے. ہاں، اگر ہمیں اسمبلیوں میں نہ چھوڑا گیا، پہلے تو اسمبلیوں کے اندر اسمبلیوں کا تقدس برقرار رکھتے ہوئے ہم نے باتیں کی ہیں، ہم نے تقریریں کی ہیں،
لیکن اسمبلیوں کے باہر پھر کسی کا تقدس نہیں رہے گا، چاہے وہ وردی والے ہوں چاہے وہ بے وردی والے ہوں. تو عوام کے مجمع میں پھر ہمارے لیے تقدس صرف اور صرف عوام اور بلوچستان کا ہوگا. اس کی راہ میں اور بلوچستان کو اپنی من پسند قیادت کے غلام بنانے کے لوگوں کے خلاف ہم پہلے بھی سر احتجاج تھے، آنے والے دنوں میں بھی ہم سر احتجاج رہیں گے. اس میں شدت آ سکتی ہے، اس میں تیزی آ سکتی ہے، لیکن اس میں کمی نہیں آئے گی. نگرانوں کا الیکشن، جن کا کام فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا تھا، وہ خود الیکشن کا حصہ بن رہے ہیں. نامینیشن سے ایک دن پہلے انہوں نے استعفے دیے. اپنے آر اوز، اپنے ڈی آر اوز اور الیکشن اسٹاف اپنی مرضی اور اپنے منشا کے مطابق انہوں نے تعینات کر کے اب جو ہے انہوں نے استعفے دے کر اور کینڈیڈیٹ بننے کا شوق پورا کیا ہے. بلوچستان نیشنل پارٹی کے کل کے اجلاس میں، جس میں ہمارے سر کی کمیٹی اور کیبنٹ، مرکزی کیبنٹ اور جو ہمارے امیدوار ہیں، ان میں نے نام رکھا ہوا ہے. کچھ غازی ہیں جن کے کاغذات ٹھیک ہو گئے، کچھ میرے جیسے شہدا ہیں جن کے کاغذات جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیے گئے ہیں. ان کا اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں یہ طے پایا کہ ٹریبونل میں ہم جائیں گے. وہاں سے ہمیں ریلیف ملی، ویل اینڈ گڈ. نہیں ملی ہم سپریم کورٹ تک جائیں گے. اگر نہیں ملا وہاں سے تو پھر ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے. اور عوام کا فیصلہ کیا ہوتا ہے یہ پھر وقت ہی بتائے گا اور وہ حالات ہی بتائیں گے. آپ تمام صحافی حضرات کا شکریہ. ساتھی نے دیا کہ میرے خلاف بھی کوئی مفروض شخص نے جو کاغذات جمع، بھائی وہ تو انہیں دا پتر ہے جی. وہ مفرور ہو، سزا یافتہ ہو، وہ ان کا اپنا لاڈلا ہے. تو ہر عجیب سی بات ہے، جس کسی نے میرے خلاف درخواست دی ہے اس میں سے زیادہ تر مفرور ہی ہیں یا مشکوک ہیں. تو ہمیں یہ تو اندازہ ہو گیا ان مشکوکوں کے پیچھے وہی نامعلوم ہے جو یہاں پر لوگوں کو اغوا کرتے ہیں، وہی نامعلوم. بڑی مہربانی ہوگی. جس کسی نے بھی تاثر دیا یہ غلط ہے. ان کی اپنی سیاست ہے، ان کا اپنا نقطہ نظر ہے. مجھے یہ حق نہیں پہنچتا کہ ان کی سیاست پر نکتہ چینی کروں یا ان کی سیاست پر کی میں مذمت کروں. اور یہ حق میں بھی کسی کو نہیں دوں گا کہ وہ ہماری سٹرگل یا ہماری سیاست پر جو ہے تنقید کریں. ہاں یہ بات ہے، وہ ریاست جو کہتی ہے کہ ہم ان سے بات کرنا چاہتے ہیں، جب وہ ہمیں دھکیل رہے ہیں تو ان سے کیا بات کریں. تو اس کا مطلب یہ ان کی جو باتیں ہیں یا ان کے دعوے ہیں کہ بات چیت سے ہم بلوچستان کا مسئلہ حل کریں گے. بات چیت جمہوری ماحول میں کی جاتی ہے، غیر جمہوری ماحول میں نہیں کی جاتی. جب آپ کسی کو اس جمہوری ماحول میں، اس جمہوری کمرے میں گھسنے نہیں چھوڑیں گے تو بات کس سے کریں گے؟ دیواروں سے. سردار صاحب کمیشن کا کہنا ہے کہ اس کا جو سوالات آپ جو وہ اقامہ کی. بالکل جی، اس میں کوئی شک نہیں. اقامہ، لیکن اقامہ سے سزا یافتہ وہ بحال ہو جاتے ہیں. جن کو لائف ٹائم نااہل قرار دیا گیا ہے وہ بحال ہو جاتے ہیں. اور اقامہ صرف میرا نہیں ہے، لسٹ بہت ہے. کچھ نظر آ گئی ہیں اور کچھ اور آنے والی ہیں لسٹیں. لیکن ان کو صرف میرا اقامہ آج کا نہیں ہے. 2009 سے 2013 میں نے نام بھی میرا وہی ہے، نہ میں نے نام بدلا اپنا، نہ ہی میں نے اپنی پلاسٹک سرجری کی اپنا چہرہ بدلا. 2013 میں نے اسی پاسپورٹ پر
इसी अकामा पर मैंने इलेक्शन में हिस्सा लिया, 2018 में लिया। जो रवैया अपनाया जा रहा है उससे जाहिर होता है कि आपको इलेक्शन बाइकाट की तरफ धकेला जा रहा है। तो आप इस हवाले से अगर यही रवैया रहा तो क्या इलेक्शन का बाइकाट कर सकते हैं? देखिए, हम नहीं करना चाहते बाइकाट। वो हमें या तो नेशनल अवामी पार्टी की तरह बलूचिस्तान नेशनल पार्टी पर को जो है कलअदम करार दे, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। इस तरह हम उनकी जान नहीं छोड़ेंगे। हम जमहूरी अंदाज में लड़ेंगे उनके साथ, पहले भी जमहूरी अंदाज में लड़े, आइंदा हाँ पार्लियामेंट उस रियासत की है, अगर रियासत ने तमाम दरवाजे बंद किए, हमने आला अदलियों के दरवाजे खटखटाने, अगर वो भी दरवाजे बंद किए गए तो मैंने कहा कि हम आवाम की अदालत में। आपने जिक्र किया अवामी अदालत का, सीनियर साहब और साजिद साहब का आज आर्टिकल है कि बीएनपी पशमू में आपके गैर जमहूरी रास्ता अपनाने के लिए आपको एक दूसरी तरफ धकेला जा रहा है, यानी पहाड़ों की जा रही है, क्या इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है? देखिए, आज जो लोग पहाड़ों पर हैं वो कल इसी आपके प्रेस क्लब में मुखातिब भी थे। वो जिस जमहूरी प्रोसेस का हिस्सा थे, उन्होंने जमहूरी अंदाज में अपना नुक्ता बयान किया और अपने बुनियादी हुकूक के हुसूल के लिए जदोजहद की। आज बलूचिस्तान का सिर्फ कबायली लोग जो है पहाड़ों पे नहीं है, आपके वेल एजुकेटेड इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी, लाहौर यूनिवर्सिटी, आपके डॉक्टर्स, आपके इंजीनियर्स, उन सबको पहाड़ों पर बेचने वाला कौन है? क्या उन पहाड़ों पर बैठकर उनको कोई अट्रैक्शन थी जो उनको लेगी? नहीं, क्योंकि ये जमीन उनकी अपनी सरजमीन आपने उनके लिए इतनी तंग कर दी कि वो पहाड़ों पर गए। नवाब भुट्टी साहब 80-85 साल की उम्र में जब वो चल नहीं सकते थे, उनको आप जब उसके घर पर हमला किया गया, डेरा भुट्टी पर, उनको मजबूर किया गया, वो पहाड़ों पे गए। और फिर आपने कहा कि हम उनको ऐसा हिट करेंगे, उनको पता नहीं चला। आपने हिट किया, हमें पता नहीं चला, लेकिन 2006 से लेकर आपको पता चला नहीं चला कि आपने कौन सी गलतियां की, आपने क्या कुछ नहीं किया, लेकिन बदकिस्मती से आपको अभी तक पता नहीं चल रहा। हमें तो पता चल गया, हमने लाशें उठाई। आपको अगर अकुल होती तो आपको उस बयान देने से पहले आपको समझना चाहिए था, लेकिन आप वही बैल है जिसके सामने हम बीनी बजा रहे हैं। अच्छा सरदार साहब, यहाँ पर आप कह रहे हैं कि बीएनपी के अरकान और आपके जो है कागजात मुस्तरद किए गए हैं। बलूचिस्तान भर से 478 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद किए गए जांच पड़ताल में, जिनमें बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो वाह पार्टी जिसे लाडला कहा जाता है, उनके उम्मीदवार भी, उनके भी कागजात मुस्तरद किए गए हैं, नूर लीग के भी किए गए हैं, आज़ाद के भी किए गए, तहरीक इंसाफ के भी। आपको क्यों लगता है कि आपको जो है दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है? आगे अपील का भी जो है फैसला है, और पार्लियामेंट में आपके कौन से ऐसे इकदाम थे जिनसे जो है जो मुक़्तदर क़ुव्वतें वो खौफज़दा थी कि आपको दोबारा पार्लियामेंट में जाने की इजाज़त नहीं दे रहे या रास्ते में रुकावट? देखिए, मैं आपको एक मिसाल दूँ। सर आपको कौन साल का है? PB 46 में 48 कैंडिडेट थे, उसमें 38 रिजेक्ट हो गए जी। 44 से 44 थे, उसमें तकरीबन 35 या 38 के करीब जो रिजेक्ट कर दिए गए। मेन कैंडिडेट सब जगह पर रिजेक्ट कर दी गई। उसमें हमारे भी हो सकते हैं, उसमें दूसरी पार्टियों के भी हो सकते हैं। ये राह हमवार की जा रही है उन लोगों के लिए जो हिज मास्टर वॉइस है। एक जमाने में आप देखा, आप तो छोटे हैं, हमने देखे हुए, फोनोग्राम होता था, उस पर रिकॉर्ड होती थी, एक जानवर की तस्वीर होती थी और एक सामने लाउड स्पीकर होता था, तो बोलता जानवर था, आवाज जो उससे आती थी। तो यहां पर हिज मास्टर वॉइस को जो है लाना चाहते हैं वो। हमसे क्यों खौफज़दा है? बड़ी ताकत है, हमसे तो खौफज़दा नहीं होने चाहिए, लेकिन उनके मिजाज इतने नाजुक हैं, इतनी नाजुक तबीयत है उनकी कि वो अपने बारे में कोई
कलमात तक बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमारे आप कहते हैं कि हमारे खिलाफ वो क्यों है? क्योंकि हमने वहां पर इनकी तमाम जातियों का, चाहे वो अयूब खान के दौर में हुए हो, चाहे वो जुल्फकार अली भुट्टो के दौर में हुए हैं, चाहे जनरल मुशर्रफ के दौर में हुए हैं, उनके वर्दी पर बलूचिस्तान के बलोचों के खून के छींटे जो है ना, उनके सामने हमने आईना रखा। वो आईने को तो तोड़ नहीं सकते, क्योंकि वो आईना उनकी तारीख है। उसके बदले में वो हमारी आवाज बंद करना चाहते हैं। अच्छा सरदार गवर्नर साहब, बातें आपकी इतिहादी भी रही है, माजी में भी आप पिछली जो गवर्नमेंट हुई उसमें भी आप इतिहादी रहे, तो उनके साथ आपका इस हवाले से जो जिस तरीके से इलेक्शन से जो इनकार किया जा रहा है, इस हवाले से जो आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात है, क्या वो बड़ी सियासी जमातों के साथ आपने कोई इस हवाले से रब्ता किया? ये भी सुनने में आ रहा था कि आपने मियाँ साहब को खत भी लिखा है, इस हवाले से थोड़ा। जी हाँ भाई, खत तो मैंने लिखा था, वो डाक में मैंने भेजा था। पाकिस्तान में डाक का सिस्टम ही ख़राब है, और वो जो एड्रेस लंदन का था वो सना मियाँ साहब उस एड्रेस से जो है अभी रावण शिफ्ट हो गए, तो लेटर खत जो मेरा गुम रहा है। जहाँ तक आपने उन बड़ी सियासी जमातों की बात की है, बड़ी सियासी जमातों की प्रायोरिटी लिस्ट में बलूचिस्तान है ही नहीं, क्योंकि बलूचिस्तान की तमाम सीटें आपकी लाहौर की सीटों से कम है। नेशनल सीट पार्लिमानी सियासत की एक ज़रूरत है कि जहाँ से मुझे वोट ज़्यादा मिलेंगे तो उस हल्के या उस इलाके के लोगों का एहसास मुझे होगा, चाहे उनके वो पॉलिटिकल इशू हो, उनके बेसिक्स राइट्स हों, या उनकी डेवलपमेंट के इशू हों। क्योंकि बलूचिस्तान की जो 18-19 सीटें हैं वो भी तकसीम है, 3 हम ले जाते हैं, 4 और कोई ले जाता है, 5 और कोई ले जाता है। तो किसी एक सियासी पार्टी को जो है 18-19 सीट जीतने की जो है उनमें इतनी वो सख्त नहीं है। तो जो कुछ हम जीत के आते हैं तो उसके मुताबिक, उनकी ज़रूरत के मुताबिक, जब 2018 में उनको 1 वोट की ज़रूरत थी तो हमारे 4 वोट उनके लिए बहुत अहमियत के हामिल थे। और 2018 की जो बाई इलेक्शन हुए, जहाँ से इमरान खान ने 8-10 सीटें जीती थी, उस बाई इलेक्शन के बदले में जब वो वापस वो सीटें जीत के आया तो हमारे उन 4 वोटों की उनको इतनी ज़रूरत नहीं थी, नंबर 1। दूसरा, जो भी ये बड़ी पार्टियां हैं वो जब इक़्तिदार में आती हैं वो बलूचिस्तान के मसले को लपेट कर एस्टेब्लिशमेंट की जोली में डाल देती है, और एस्टेब्लिशमेंट उनको इस बुनियाद पर मरकजी हुकूमत उनके हवाले करती है कि पूरा पाकिस्तान तुम्हारा, बलूचिस्तान हमारा, ये मसला हमारा है, इसको हम अपने फौजी अंदाज में और फौजी बूटों तले जो है हम हल करेंगे। तो वो सियासी पार्टियां अहले बलूचिस्तान और बलूचिस्तान की खातिर अपना इक़्तिदार ना कभी उन्होंने कुर्बान किया है, ना ही वो करेंगे। सरदार साहब हम देख रहे हैं 2006 के बाद बलूचिस्तान में से दी गई तो इस दौरान 2013 में आपने तो ये तो वाजिब तौर पर बात करूँ तो समझ भी आ गई थी, और उस टाइम हमारे पॉलिटिकल पार्टी के इशू नहीं समझ आ रही थी। दूसरी बात ये कि आरोप का इख्तियार जो है मुंतकिल करके आपके ये हमें पहले से लग रहा था कि उस वक्त आपने देखें, सबसे पहले आपका सवाल कि 2013 में भी हम थे। 2013 में कम तादाद थे, 2 प्रोविंशियल असेंबली की हमारी सीट थी, 1 नेशनल असेंबली की तुर्बत ग्वादर में, 1 में वट से था, हमल करमती ग्वादर से। और इससे पहले की अभी तारीख में जाएं, 96-97 में भी हम हुकूमत में थे, 10 सीटें थी हमारे प्रोविंशियल, 4 हमारी नेशनल में थी, 4-5 हमारे सेनेट में थे। फिर हम उससे आगे जाएं, 88 में नवाब अकबर खान की हुकूमत थी, उससे पीछे जाएं 70s की। बलूचिस्तान
का जो है वो लूडो का वो खेल सांप सीढ़ी वाला, उसमें हम चलते रहते हैं। कभी दूसरे मोहरे पे हमें सांप खा लेता है, या तो कभी 98 पर या 99 पर हमें सांप के उगल कर हमें नीचे आके पहुंच जाता है। हमने रहते हुए भी, कमजोर हालत में भी रहते हुए भी, मजबूत हालत में भी रहते हुए कोई ये शिकवा गिला नहीं कर सके कि हुकूमत में रहते हुए भी हमने बलूचिस्तान के इश्यूज को हाईलाइट नहीं किया, गोशगवार किया, तसल्लियाँ, सब्र की तलकीन हमें करते गए और हमने सब्र किया। अब देखें हमारा सब्र कब तक होता है, हमारा साथ देता है। सरदार एक मिनट, दूसरा जो आपका सवाल था ऑनरशिप, ये आरोज। अभी जब आरोज की आप बात कर रहे हैं, ये सिलसिला अभी शुरू हुआ था, अभी तक जांच पड़ताल नहीं थी। मुख्तलिफ आरोज हमें कह रहे थे जी हमें मैसेजेस आ रहे हैं कि BNP के जो लोग हैं वो किसी तरह भी उनके कागजात दुरुस्त करार न दिए जाए।